अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो आज जो है ना इलेक्शन का दिन है और हम लोग आए हैं वोट डालने। तो हम यहाँ पे आए तो रश तो काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन शुक्र है अल्लाह का कि जहाँ पे हमने अंदर जाना था वहाँ पे ना इस रूम में कोई भी लाइन नहीं थी। तो हम ना जो है ना बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, क्योंकि वो फ़र्स्ट टाइम जो है ना वोट डाल रही थी। तो वो बहुत ज़्यादा उसको था कि मैंने भी डालना है, क्योंकि शुरू शुरू में शौक़ होता है ना कि कैसे डालते हैं, क्या करते हैं। और इस दफ़ा तो वैसे भी आपको पता है कि मतलब कि लोग बहुत ज़्यादा जो है ना पुरजोश थे, और बहुत ज़्यादा वेट था हमें भी कि कब आएगा दिन और हम जो है ना वोट डालेंगे। तो खैर यहाँ पे फिर हमने वोट जो है वो डाल दिया था। और वोट किसको डाला है ये मेरे ख्याल में बताने की ज़रूरत नहीं है, और आपको समझ आ गई होगी कि मैंने किसको डाला है। रिज़ल्ट चाहे जो भी आए, लेकिन हमने अपना फ़र्ज़ अदा करना था और हमने अपना फ़र्ज़ अदा किया। तो बाकी अल्लाह पाक जो है वो बेहतर करने वाला है, और अल्लाह पाक उसकी हिफाजत फरमाए, आमीन सुमा आमीन। तो ये था अगला दिन, और हमज़ा की बर्थडे थी। तो हमने जो है ना वो सेलिब्रेट तो नहीं की, क्योंकि हमज़ा को जो है ना साइकिल चाहिए थी, और वो काफ़ी टाइम से जो है ना साइकिल मांग रहा था। लेकिन मैं बिल्कुल ही इस हक़ में नहीं थी कि इसको मैं साइकिल जो है ना वो लेके दूँ, क्योंकि मुझे जो है ना बड़ा डर लगता है। तो हादी जब छोटा था ना, तो उसको भी मैंने मतलब कि जब इतना बड़ा हो गया था ना, जब छोटा था बिल्कुल, तो तब तो मैंने उसको लेके दी थी 2-3। लेकिन जो है ना मतलब इस तरह से नहीं कि वो निकल जाए बाहर साइकिल पे या घूमे। तो बस हमज़ा को भी जो है ना मेरा दिल नहीं करता था कि मैं इसको लेके दूँ, मुझे जो है ना बड़ा ही डर लगता है। तो खैर फिर हादी ने कहा कि नहीं कोई बात नहीं, कि इसको शौक़ है तो फिर हम इसको ले देते हैं। तो फिर उसने कहा कि कोई जो है ना किसी की दावत नहीं करनी, कोई सेलिब्रेशन नहीं करनी, मुझे जो है ना बस हाँ साइकिल मिल जाए तो मैं इसी में खुश हूँ। तो फिर हादी ने जो है ना अभी इसको साइकिल ला दी थी। और वैसे घर में ही हमने केक जो है ना वो ला के काट दिया था, उसकी तो मैं वीडियो नहीं बना पाई। लेकिन यहाँ पे ये जो है ना ट्राई कर रहा था अभी, तो चलानी इसको आती है, क्योंकि ये इसके एक फ्रेंड के पास थी ना, तो ये फिर उसके साथ मिल के ना तो चलाता होता था। तो खैर इसको आती थी, फिर इसने जो है ना चला के देखी। तो फिर उसके बाद ये अगला दिन है, और यहाँ पे जो है मैं कर रही हूँ नाश्ता, और नाश्ते में मैंने अंडा बनाया है, और साथ जो है ना मैंने अचार लिया और चाय बनाई है। और धूप आजकल इतनी ज़्यादा अच्छी निकलती है ना कि बड़ा ही मज़ा आता है ना धूप में बैठने का। तो जहाँ पे मैंने मशीन भी लगाई हुई थी, तो ये कपड़े मैंने जो है ना डाल दिए थे तार पे, और फिर मैं नीचे आ गई थी। और ये मैंने सुबह ही ना चने भिगो दिए थे, तो मैंने कहा था कि आज जो है ना मैं चने बना लूँगी। तो बस अभी शाम का टाइम हो गया था, और अब धूप जो है ना बस मतलब कि जाने वाली थी। तो मैं कपड़े जो है ना सारे उतार के फिर नीचे ले आई थी। तो इतनी ज़्यादा ठंड और सर्दियों के बाद जो है ना अब इतनी अच्छी धूप निकलती है ना कि बैठने का बड़ा मज़ा आता है। मतलब कि अब जो है ना कुछ काम करने को भी दिल करता है। और पहले तो ऐसे था ना कि बिल्कुल हाथ पाँव जुड़े हुए हैं और कुछ भी करने को दिल नहीं करता था। बस होता था कि खाना वगैरह बनाया और बस दिल करता था कि बिस्तर हो और हम हो। लेकिन अब काफ़ी जो है ना मौसम जो है ना काफ़ी ज़्यादा चेंज हुआ है, और अब ऐसे खुला खुला सा मौसम हो गया है। तो अब जो है ना हर चीज़ मतलब कि हर काम करने को दिल भी करता है, और फिर अच्छा भी लगता है, और मतलब कि मज़ा आता है काम करने का। अच्छा, फिर सालन जो है ना मैंने बना लिया था चनों का, और फिर हम आ गए थे मार्केट, क्योंकि हमना ने जो है अबाया लेना था। बस उसको था क्या मैं जो है ना न्यू अबाया लेना है। तो हम यहाँ पे आ गए थे, और वो देख रही थी अबाया। तो उसको जो है ना कोई पसंद ही नहीं आ रहा था ना, उसको जो है ना मतलब कि बहुत ज़्यादा जो है ना मतलब कि जिसके ऊपर स्टोन्स और जैसे मोती वगैरह बहुत ज़्यादा लगे हों, तो वो उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो वो देख रही थी कि कोई थोड़ा सा सिंपल भी हो और हल्के से मतलब उसके ऊपर ना स्टोन्स वगैरह हों। तो यहाँ पे वो मतलब कि देख रही थी, लेकिन अभी इसको कहीं से भी जो है ना वैसा नहीं मिल रहा था। फिर बहुत ज़्यादा ढूंढने के बाद फिर उसको जो है ना एक अबाया पसंद आया, तो वो हम लेके आ गए थे। और आके फिर मैंने जल्दी से जो है ना चावल बॉयल किए, और फिर मैंने चने डाले ऊपर, और थोड़ा सा प्याज डाला, और मैंने खाना खाया। इतनी ज़्यादा मुझे भूख लगी हुई थी ना। तो तो खैर फिर उसके बाद तो फिर चाय वगैरह बनाई, और फिर ये अगले दिन है। तो मैंने सोचा कि आज दाल बना लेती हूँ, क्योंकि रात के जो मैंने चावल बॉयल किए थे ना वो भी रखे हुए थे,
اور ہادی جو ہے نا وہ چلا گیا تھا، تو میں نے کہا کہ ابھی جو ہے نا پھر چاول ویسٹ ہو جائیں گے، تو چاول میں ہی کھاتی ہوں شوق سے، اور ہادی ابھی ہے نہیں، تو میں نے کہا چلو دال بنا لیتی ہوں، تو میں تو وہی چاول کھا لوں گی ساتھ میں، اور ساتھ میں جو ہے نا آلو بوائل کر لوں گی، تو ٹکیاں بھی بنا لوں گی، تو پھر جس نے جو کھانا ہوگا تو وہ کھا لے گا۔ تو خیر یہاں پہ ہمنا کی فرینڈ آئی ہوئی تھی، اور وہ جو ہے نا کافی بنا رہی تھی، تو کافی اس نے بنا لی تھی، تو بس آلو جو ہے نا یہاں پہ میں نے بوائل کرنے کے لیے رکھ دیے تھے، اور ساتھ میں نے ان میں جو ہے نا نمک ڈال دیا تھا۔ تو یہاں پہ یہ تھوڑے سے برتن تھے جو میں نے دھو کے رکھے ہوئے تھے، تو میں نے کہا چلو میں ان کو بھی جو ہے نا اپنی اپنی جگہ پہ لگا لیتی ہوں۔ تو چاول جو ہے نا وہ تھوڑے سے رکھے تھے، تو میں نے کہا وہ ضائع نہ ہو، تو اس لیے پھر میں نے جو ہے نا سوچا کہ دال ہی بنا لیتی ہوں، کیونکہ روز جو ہے نا بالکل ہی سمجھ نہیں آتی کہ کیا بنایا جائے، تو پھر نہیں سمجھ آتی، تو پھر جو ہے نا پھر دال ہی سمجھ آتی ہے، تو دال جو ہے نا پھر بنا لیتے ہیں۔ اور گیس جو ہے نا اس وقت اتنا زیادہ تنگ کرتی ہے نا، اتنی کم ہوتی ہے کہ مطلب کہ ایک چیز تو بن جاتی ہے مشکل سے، لیکن دو چیزیں بنانا بڑا ہی مشکل ہوتا ہے۔ تو خیر یہاں پہ شام ہو گئی تھی اور اندھیرا ہو گیا تھا، تو میں نے جو ہے نا یہاں پہ لائٹ آن کی، اور سامنے والا جو دروازہ ہے نا یہ بھی پھر میں نے کہا کہ میں بند کر دیتی ہوں، کیونکہ دن میں تو کھول دیتے ہیں نا، اب اچھی خاصی دھوپ ہوتی ہے نا، تو تھوڑی تھوڑی پھر اندر بھی آتی ہے، تو ابھی ٹھنڈ ہو گئی تھی، تو میں نے کہا چلو میں دروازے وغیرہ جو ہے نا اب بند کر دوں، تو پھر میں نے یہاں پہ بند کر دیے تھے۔ اور ابھی جو ہے نا میرے ہسبینڈ، ویسے تو آج سنڈے تھا، لیکن جو ہے نا میرے ہسبینڈ کو کچھ کام تھا آفس میں، تو پھر ان کو بلا لیا تھا، تو خیر پھر وہ آئے تو ان کو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی، اور انہوں نے کہا کہ جلدی سے جو ہے نا مجھے بس جو بھی ہے نا جلدی سے کھانا دے دو، کیونکہ مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ تو پھر میں نے جلدی سے جو ہے نا دال کو تڑکا لگایا، اور آلو ابھی جو ہے نا بالکل ہی مطلب کہ گلے نہیں تھے، تو پھر مجھے جو ہے نا ان کو اتارنا پڑا۔ میں نے کہا پہلے میں ان کو جو ہے نا روٹی دے دوں، کیونکہ ان کو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی، تو پھر میں نے آلو ابھی اتار دیے تھے، پھر میں نے درمیان والا جو چولہا ہے نا اس پہ رکھ دیا تھا، کیونکہ اس میں تھوڑی سی جو ہے نا تیز گیس ہوتی ہے، تو پھر روٹی پھر بھی جو ہے نا اس پہ بن جاتی ہے۔ تو بس پھر میں نے ان کے لیے جو ہے نا جلدی سے 2 روٹیاں بنائیں، اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ مجھے پیاز کاٹ دو، اور دھنیا نہیں تھا نا، تو دھنیا کے بغیر جو ہے نا اتنا مجھے سالن عجیب سا لگتا ہے نا، اور خاص کر دال تو بالکل ہی نہیں اچھی لگتی، لیکن جو ہے نا ابھی نہیں تھا، تو پھر میں نے ایسے ہی تڑکا لگا کے تو ان کو دے دی۔ پھر اس کے بعد میں نے ان کو چائے بنا کے دے دی، کیونکہ میں نے جو ہے نا ابھی تھوڑی دیر پہلے پی تھی، تو پھر میرا بالکل ہی جو ہے نا دل نہیں تھا چائے پینے کو، تو بس میں نے ان کو پھر چائے جو ہے نا وہ بنا کے دے دی تھی۔ اور آلو پھر بوائل ہو گئے تھے، تو میں نے کہا چلو ان کو جو ہے نا میں پیس کے تو ان میں مسالے وغیرہ میں ڈال دیتی ہوں، لیکن ابھی یہاں پہ نا حمزہ صاحب آ گئے، اور کہہ رہا تھا کہ میں کرتا ہوں، تو میں نے کہا چلو آپ جو ہے نا کر لو، اور اس سے جو ہے نا پیسا نہیں جا رہا تھا اس سے، تو ایسے کر رہا تھا کہ جیسے ڈنڈے کے ساتھ کرتے ہیں نا، میں نے کہا ایسے نہیں کرنا، تو خیر پھر جو ہے نا تھوڑی دیر اس نے کیا اپنا شوق پورا، پھر اس کے بعد میں نے پیس کے تو ان کو رکھ لیا تھا، تو پھر انہوں نے جو ہے نا ٹکیاں تو نہیں بنوائیں، انہوں نے جو ہے نا پھر آلو کے پراٹھے کھا لیے تھے، پھر میں نے بھی آلو کا پراٹھا ہی کھا لیا تھا، اور ابھی میں چائے پی رہی ہوں، رات کا ٹائم ہے۔ اور ویڈیو بھی یہاں تک ہے، اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجئے گا، اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔